आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है। आज की वीडियो अल्लाह ताला के एक नाम या ज़ल जलाली वल इकराम के हवाले से है। ये एक ऐसा नाम है जो अर्श को हिला देता है। ये सिर्फ कलिमा नहीं है, बल्कि ये दिल से निकलती हुई वो सदा है जो अर्श इलाही तक पहुंच जाती है। आज हम बात करेंगे अल्लाह के एक ऐसे नाम की जो अर्श को भी लर्जा देता है, और वो नाम या जल जलाली वल इकराम है। जल जलाल यानी बुजुर्गी वाले, है इज्जत और करम वाले। जलाल का मतलब अजमत, कुदरत और हैबत है। इकराम का मतलब है करम, इज्जत देना, मेहरबानी करने वाला। ये नाम अल्लाह की शान, इसकी अजमत और इसके करम को जाहिर करता है। बेशक ये इसमें मुबारक है। ये इसम जलालत और मेहरबानी का मजमूआ है। जबर और जमाल दोनों सिफ़ात को समेटे हुए है। जो भी बंदा खलूस दिल से इस नाम को पुकारता है, अल्लाह ताला इस पर रहम फरमा देता है। वीडियो ज़िक्र करेंगे उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि अल्लाह ताला के किसी भी एक नाम को कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और डन लिख दीजिए। कुरान मजीद में या ज़ल जलाल वल इकराम का ज़िक्र 2 मुकामात पर हुआ है, और दोनों मर्तबा सूरह रहमान में आया है। ये दोनों आयात अल्लाह ताला की अज़मत, जलालत और करम को बयान करती हैं। सूरह रहमान की आयत वयब्का वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, और तुम्हारे रब की ज़ात बाकी रहेगी जो अज़मत और बुज़ुर्गी वाला है। इस आयत में अल्लाह ताला की अब्दियत और इसकी जलालत और करम का ज़िक्र है। तमाम मखलूक फ़ना हो जाएगी, लेकिन अल्लाह की ज़ात हमेशा बाकी रहेगी। इसी तरह सूरह रहमान की आयत नंबर 78, तबारक अस्मु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, बहुत बरकत वाला है तुम्हारे रब का नाम जो अज़मत और बुज़ुर्गी वाला है। ये आयत अल्लाह ताला के नाम की बरकत, अल्लाह ताला के जलालत, करम को बयान करती है। अल्लाह का नाम बाबरकत है जो इसकी अज़मत और करम की अलामत है। ये दोनों आयात, इनमें ये अल्फ़ाज़ ज़ुल जलाली वल इकराम जो है इसको ज़िक्र किया गया है। ज़ुल जलाल वल इकराम एक अज़ीम दुआ है जिसकी फ़ज़ीलत, अहमियत हमें हदीस नबविया में भी मिलती हैं। ये इसमें मुबारक अल्लाह ताला की अज़मत को बयान करता है। हदीस मुबारका में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, इज़्ज़ु बया ज़िल जलाल वल इकराम। अल एज़्ज़ू का मतलब है किसी चीज़ को लाज़िम पकड़ना, इस पर मुदावमत करना। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुआ को कसरत से पढ़ने की तलकीन फरमाई। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, एक शख्स ने नमाज के बाद दुआ पढ़ी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्ना लकल हम्द ला इलाहा इल्ला अंतल मन्नानु बदीअस समावाति वल अर्द या ज़ल जलाली वल इकराम या हय्यु या क़य्यूम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लक़द दअा अल्लाहु बिस्मिल अज़ीम अल्लज़ी इज़ा दुइया बिही अजाबा व इज़ा सुइला बिही आता, कि तुमने अल्लाह ताला के उन अस्माए मुबारक के ज़रिया से दुआ की है कि जब भी कोई अल्लाह को इन अस्माए मुबारक से पुकारता है तो अल्लाह ताला उसकी सवाल को सुनते हैं और उसको अता भी फरमाते हैं। इस हदीस से मालूम होता है कि या ज़ल जलाली वल इकराम अल्लाह ताला का अज़ीम नाम है, जिसके ज़रिया दुआ की जाए तो वो कबूल होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को या ज़ल जलाली वल इकराम कहते हुए सुना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़द अस्तजीब लका फ़स्अल, अल्लाह ने तुझसे वो तमाम कबूल फरमा लिया जो तूने अल्लाह से मांगा। ये हदीस इस दुआ की कबूलियत की फ़ौरन तासीर को ज़ाहिर करती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज से फ़ारिग होते तो फरमाते, अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारक या ज़ल जलाली वल इकराम। ये दुआ नमाज के बाद के मसनून अज़कार में भी शामिल है, जो अल्लाह ताला की सलामती और बरकत को ज़ाहिर फरमाती है। या ज़ल जलाली वल इकराम की अहमियत के हवाले से उलमाए कराम के नज़दीक फरमाया जाता है कि ये इस्म आज़म है। ये वो इस्म आज़म है कि जिसके ज़रिए दुआ की जाए तो वह ज़रूर कबूल होती है। उसके अलावा अहदीस मुबारका से भी ये मालूम होता है कि इस दुआ के ज़रिए मांगे जाने वाली दुआएं जल्द कबूल होती हैं। उसके अलावा इस दुआ को कसरत से पढ़ने से बंदा अल्लाह ताला से ताल्लुक़ को मज़बूत बनाने में कामयाब हो जाता है। जैसे मैंने ज़िक्र किया, सूरह रहमान की आयत नंबर 27, 38 में अल्लाह ताला के इस नाम को ज़िक्र किया
دیا گیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ یا ذوالجلال والاکرام جو ایک اسم مبارک ہے، اس کے وظیفہ کو میرے بتائے گئے طریقہ کار کے مطابق آپ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ پر مہربان ہوں گے۔ میں آپ کو چند ایمان افروز واقعات میں آپ سے ذکر کروں گی، چند عام لوگوں کے واقعات بھی میں آپ سے ذکر کرنا چاہوں گی۔ کہا جاتا ہے کہ ایک ماں کا بیٹا بچپن سے مفلوج تھا۔ اس نے ڈاکٹروں کے پاس لے کر گئی، ڈاکٹروں سے علاج کروانے کی کوشش کی، لیکن ڈاکٹروں نے جواب دے دیا۔ اب جواب دینے کے بعد روزانہ تہجد میں روتے ہوئے یا ذوالجلال والاکرام کا ورد کرنا شروع کیا۔ 40 دن مسلسل تہجد میں اس اسم مبارک سے دعا کی۔ 40ویں دن اس کے بیٹے نے اچانک اپنے ہاتھ ہلائے جو سالوں سے مفلوج تھے۔ چند ماہ کے اندر اندر بچہ چلنے لگا۔ ڈاکٹرز حیران ہو گئے۔ اس ماں نے گواہی دی کہ اس اسم مبارک میں کوئی ایسا راز ہے جو دل سے نکلی ہوئی دعاؤں کو آسمان تک پہنچاتا ہے اور آسمان کو ہلا دیتا ہے۔ ایک نوجوان نے نوکری کے انٹرویوز میں مسلسل ناکامی کے بعد ایک بزرگ کے مشورے پر یا ذوالجلال والاکرام کو ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھنا شروع کیا۔ صرف 11 دن بعد اسے ایک کمپنی سے انٹرویو کال آئی۔ اس نے فوراً جو ہے وہ نوکری مل گئی، تو خواہ اس کے خواب سے بھی بڑھ کر تھی۔ کراچی میں ایک ماں کی بیٹی راستے میں گم ہو گئی۔ پولیس نے ناکامی ظاہر کر دی۔ ماں نے دن رات یا ذوالجلال والاکرام کا ورد کیا۔ مسلسل 7 دن بعد ایک بزرگ کی معرفت سے اسے اطلاع ملی۔ وہ پولیس کے ذریعے بچی تک بحفاظت پہنچ گئی۔ ماں نے رو رو کر کہا کہ اس لفظ میں اللہ کا وہ کرم ہے جو بند دروازے کھول دیتا ہے۔ ایک عورت 10 سال سے اولاد کے لیے دعائیں کر رہی تھی، اولاد کی نعمت سے محروم تھی، لیکن اس نے ایک دن یا ذوالجلال والاکرام کا ورد کے حوالے سے پڑھا کہ یہ اولاد کے لیے بڑی مؤثر ہے، تو اس نے روزانہ 313 مرتبہ ذکر کرنا شروع کیا۔ اب کچھ ہی مہینوں میں اللہ تعالیٰ نے اسے اولاد کی خوشخبری عنایت فرما دی۔ کہا جاتا ہے کہ ایک شخص پر 5 لاکھ روپے کا قرض تھا اور آمدنی نہ ہونے کے برابر تھی۔ اس نے صرف 21 دن یا ذوالجلال والاکرام کا ورد کیا اور اللہ سے دعا مانگی۔ 21 دن مکمل ہونے سے پہلے اس کا پرانا دوست ملک واپس آیا، اس کی مکمل مدد کی، قرض ادا کیا اور اس کو کاروبار شروع کرنے کے لیے پیسے عنایت فرما دیے، جس سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ایمان میں اضافہ ہوگا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک بزرگ عالم دین نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ انہیں اپنا اسم اعظم دکھا دیں۔ ایک رات خواب میں انہوں نے آسمان پر ستاروں کے درمیان یہ الفاظ روشن دیکھے، یا بدیع السماوات والارض یا ذوالجلال والاکرام۔ یہ خواب اس بات کی علامت تھا کہ یہ الفاظ اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم میں شامل ہیں، جس کے ذریعے اللہ سے دعا کی جائے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ اسی طرح سے اس صحابی کا واقعہ جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگنے پر فرمایا، جنہوں نے دعا مانگی، اللہم انی اسألک بان لک الحمد لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شخص اللہ کے اس عظیم نام کے ذریعے تو نے دعا کی ہے کہ جس کے ذریعے دعا کی جائے تو وہ قبول ہوتی ہے، جس کے ذریعے مانگا جائے تو اللہ فوراً سے عطا فرما دیتا ہے۔ یہ تمام واقعات میں اپنی ویڈیوز میں اس لیے شامل کرتی ہوں کہ آپ کے یقین میں اضافہ ہو۔ بے شک اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک میں وہ رحمت ہے، وہ برکت ہے، اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک میں وہ تاثیر ہے جو بڑے سے بڑے وظائف میں نہیں ہو سکتی، اور یہ قرآن کریم کی آیت بھی ہے، آیات ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نبی نے بھی اس کی مکمل گارنٹی دی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، کیا کرنا ہے کہ آپ نے ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھنی ہے یا ذوالجلال والاکرام کی، پھر اس کے بعد آپ کی جو بھی حاجت ہے آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کے غموں کا علاج فرمائیں گے، رزق میں برکت دیں گے، دشمنوں سے حفاظت ہوگی، نیک مقاصد میں کامیابی ہوگی، اور سب سے بڑھ کر آپ کو قرب الہی نصیب ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ وظیفہ کی اجازت حاصل کرنے کے لیے کمنٹ میں اپنا نام ضرور لکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔